अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। कबल इस वक्त इंतखाबात या इमरान खान के लॉन्ग मार्च के हवाले से बात नहीं बनी। जो मुज़ाकरात चल रहे थे वो मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं। इस्लामाबाद के इर्द गिर्द एक मरतबा फिर कंटेनर लग रहे हैं और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो डेडलाइन दी थी वो डेडलाइन कल पूरी हो रही है। और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं कि पिछली मरतबा मैं नहते हाथों आया था, अब मैं तैयारी के साथ आऊँगा। उसके साथ साथ वो ये भी कह रहे हैं कि वो सुप्रीम कोर्ट भी जा रहे हैं ताकि सुप्रीम कोर्ट इस हवाले से अपनी राय दे कि आज़ादी इजहार के हवाले से और आज़ादी तहरीक के हवाले से सुप्रीम कोर्ट की राय क्या है। दूसरी तरफ हुक्मरान जमात के लोग कहते हैं कि इमरान खान डर गया है। पिछली मरतबा लॉन्ग मार्च में उसके साथ लोग नहीं थे, वो नाकाम हो गए, पेशावर भाग गए हैं और अब चोरों की तरह वहाँ पेशावर में छुपे बैठे हैं और सामने नहीं आ रहे। बलोचिस्तान के 32 अजला में बल्दियाती इंतखाबात का मरहला मुकम्मल हो गया। तकरीबन 60% लोग आज़ाद उम्मीदवार मुंतखब होके आ गए हैं। तो क्या सियासी जमातों पर लोगों का ईमान उठता जा रहा है या कोई चक्कर दूसरा है? इस सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, वॉच करें, शेयर करें। तो नाजरीन, साबिक़ वज़ीर इमरान खान 25 मई को पेशावर से मार्च करते हुए इस्लामाबाद पहुंचा था और 26 मार्च की सुबह को उन्होंने ये ऐलान किया कि वो फिलहाल धरना नहीं दे रहे और हुक्मरानों को 6 दिन का टाइम पीरियड है कि वो आने वाले इंतखाबात के हवाले से ऐलान करें और इंतखाबात हर सूरत में जून में होने चाहिए। इस हवाले से जो डेडलाइन इमरान खान ने दी थी वो कल मुकम्मल हो रही है। और उसके साथ साथ ज़राए कहते हैं कि इमरान खान जब टाल प्लाजा इस्लामाबाद पहुंचा था रात को 10 बजे और सुबह को कोई 7:30 बजे जना में आया था, तो इसके दरमियान जो मुज़ाकरात के दौर हुए उन मुज़ाकरात में ये तय पाया था कि साबिक़ वज़ीर इमरान खान धरना नहीं देंगे, वो पुरअमन तरीके से वापस जाएंगे। तो 6 दिनों के अरसे में इमरान खान के लोग, जमानती और मखलूत हुकूमत के लोग मुज़ाकरात करेंगे कि इमरान खान जो डेडलाइन दे रहे हैं या मुतालबा कर रहे हैं इसका हल क्या है। क्या इंतखाबात कबल इस वक्त हो सकते हैं, पहले बजट पेश किया जाए उसके बाद इंतखाबात कराए जाएं, या वाकई इंतखाबात अगस्त 2023 में होने चाहिए। तो इस हवाले से जो मुज़ाकरात चल रहे थे, ज़रा कहते हैं कि वो मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान हर सूरत में जून में इंतखाबात की तारीख चाहते हैं और वो चाहते हैं कि मौजूदा मखलूत हुकूमत फौरी तौर पर बजट दे और उसके बाद इंतखाबात की तारीख का ऐलान किया जाए और इंतखाबात हर सूरत में रवां साल नवंबर से पहले होने चाहिए। लेकिन लूत हुकूमत के लोग कहते हैं कि इतनी जल्दी सारी चीज़ें संभालना मुश्किल है, क्योंकि अभी तो कानून साजी के हवाले से सिर्फ 2 कानून कौमी असेंबली से और सेनेट से मंजूर हुए हैं। अभी तो इंतखाबात के हवाले से रिफॉर्म्स लाने हैं और बहुत सारी चीज़ें करनी है, बजट सर पर है और उस हवाले से IMF से जो मुज़ाकरात होने हैं उनको हतमी शक्ल देनी है। तो ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनके लिए वक्त दरकार है और इमरान खान का जो मुतालबा है वो जायज़ नहीं है, वो बहुत जल्दबाजी में है, ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पेशावर में बैठकर हर रोज़ किसी न किसी बहाने से मखलूत हुकूमत को ये धमकियां दे रहे हैं और जमानतियों को ये धमकियां दे रहे हैं कि हर सूरत में इंतखाबात के लिए राह हमवार की जाए और कम से कम जून में इंतखाबात के हवाले से तारीख दी जाए, वरना मैं पहले तो नहते हाथों आ गया था लेकिन अब मैं तैयारी से आऊँगा। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान उनके साथ साथ ये कहते हैं कि अब वकुला पर और अदलिया पर यह जिम्मेदारी आयद होती है कि वो इमरान खान का साथ दे और मौजूदा जो मखलूत हुकूमत है, ये इम्पोर्टेड हुकूमत है, इसको किसी सूरत में तस्लीम नहीं किया जाएगा। इसको हटाना मुल्क की बका के लिए ज़रूरी है। लेकिन हुक्मरान जमात के लोग, खास करके मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज, मुस्तकिल तौर पर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को निशाना बनाए बैठी है और उसका ये कहना है कि इमरान खान डरपोक है, वो चोर है
اور ان کے دھرنے میں لوگ شامل نہیں ہوئے تھے، اس کی وجہ سے وہ ڈر کر دھرنا ختم کر کے چلے گئے اور اب پشاور میں چھپے بیٹھے ہیں، تو اس لیے ان سے ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے۔ اعظم شہباز شریف کہتے ہیں کہ ہم کسی بیرونی دباؤ پر انتخابات کے حوالے سے فیصلہ نہیں کریں گے، انتخابات کے حوالے سے جو بھی فیصلہ ہوگا وہ پارلیمان کرے گا، مخلوط حکومت میں شامل اتحادی جماعتوں کے سربراہ کریں گے۔ عمران خان کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ انتخابات کے حوالے سے فیصلے کرے، کیونکہ اب وہ اقتدار بھی نہیں ہے، وہ تو پارلیمان بھی نہیں ہے، تو کون ہوتا ہے ہم سے یہ مطالبے کرنے والے؟ تو اس طرح ضمانتی پریشان ہیں۔ عمران خان کا عدلیہ پر شدید دباؤ ہے اور اس کا یہ کہنا ہے کہ کل وہ سپریم کورٹ آف پاکستان جا رہے ہیں اور وہاں سے یہ رائے لیں گے کہ عوامی اجتماع کے حوالے سے یا اظہار آزادی کے حوالے سے عدلیہ کی کیا رائے ہے۔ کیا اپوزیشن کے جو لوگ ہیں ان کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ مظاہرے کریں، وہ احتجاج کریں اور وہ پرامن طریقے سے لانگ مارچ کریں؟ تو اس طرح اب عدلیہ کا بھی کڑا امتحان آ گیا ہے کہ وہ عمران خان کی جو رائے ہے یا عمران خان جو کچھ کہہ رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ عدلیہ کے حوالے سے بھی ایسا ہی فیصلہ آئے، اب دیکھنا یہ ہے کہ عدلیہ سے اس حوالے سے کیا فیصلہ آتا ہے، کیونکہ جو مذاکرات چل رہے تھے وہ ڈیڈ لاک کا شکار ہیں۔ یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ ناکام ہیں، لیکن ذرائع کہتے ہیں کہ یقینی طور پر مذاکرات فی الحال ڈیڈ لاک کا شکار ہو گئے ہیں اور بات نہیں بنی، کیونکہ قبل از وقت انتخابات کے حوالے سے یا انتخابات اگست 2023 میں کرانے کے حوالے سے بہت سارے اسٹیک ہولڈرز کے مفادات جڑے ہوئے ہیں۔ کچھ لوگوں کے مفادات عمران خان کی سیاست سے جڑے ہوئے ہیں اور ان کی یہ خواہش ہے کہ انتخابات ہر صورت میں نومبر سے پہلے ہونے چاہیے، تاکہ اسٹیبلشمنٹ میں جو بھی تقرریاں ہونی ہیں اور تعیناتیاں ہونی ہیں اور ترقیاں ہونی ہیں، اس کے حوالے سے صورتحال کلیئر ہو کے سامنے آ جائے۔ لیکن مخلوط حکومت میں سے بہت سارے سیاسی جماعتوں کی یہ خواہش ہے کہ موجودہ حکومت اسمبلیاں یہ ٹینور مکمل کرے اور آنے والے 14 ماہ میں حکومت کم سے کم اتنی تو کارکردگی شو کرے کہ لوگوں کا اعتماد بحال ہو اور لوگ ان کے حمایت میں ووٹ دیں، کیونکہ موجودہ صورتحال میں جو بھی بلدیاتی انتخابات میں نتائج سامنے آ رہے ہیں اس سے یہ لگ رہا ہے کہ لوگوں کا سیاسی جماعتوں سے اعتماد اٹھتا جا رہا ہے۔ KPK میں یہ صورتحال سامنے آئی، کل کوئٹہ کے 32 اضلاع میں بلدیاتی انتخابات ہوئے، وہاں تقریباً 60% جو لوگ منتخب ہوئے ہیں وہ آزاد امیدوار کے طور پر کھڑے ہوئے تھے اور سیاسی جماعتیں دوسری، تیسری، چوتھی یا پانچویں، چھٹی نمبر پہ آئی ہیں۔ تو اس سے یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا موجودہ جو جمہوری طرز عمل ہے، لوگ اس سے مایوس ہو رہے ہیں، لوگ کارکردگی چاہتے ہیں، لوگ مسائل کا حل چاہتے ہیں، کیونکہ بلوچستان کے 32 اضلاع میں تقریباً 1500 کے قریب آزاد امیدوار منتخب ہوئے ہیں۔ بلوچستان کے بلدیاتی انتخابات کے نتائج کی روشنی میں اگر یہ کہا جائے کہ آنے والے دنوں میں جون میں اور جولائی میں جو سندھ میں بلدیاتی انتخابات ہونے جا رہے ہیں یا پنجاب میں بلدیاتی انتخابات ہونے جا رہے ہیں، اگر وہاں بھی اس طرح کے نتائج آتے ہیں تو پھر عام سوال یہ اٹھے گا کہ لوگوں کا، عوام کا، اس جمہور کا سیاسی جماعتوں سے اعتماد کیوں اٹھتا جا رہا ہے؟ کیا لوگوں کی خواہشیں پوری نہیں ہو رہی یا سیاسی جماعتیں لوگوں کی خواہش کے مطابق سیاست نہیں کر رہی، جس کی وجہ سے ایک خلا پیدا ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے لوگ آزاد امیدواروں کو منتخب کرنے کو پرائرٹی دے رہے ہیں یا اولویت دے رہے ہیں۔ آج کے لیے اتنا۔ اگر ہمارا یہ ویلاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔